अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपके घरों पे भी खैर होगी। आज जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो प्रेजेंटेशन स्किल्स को लेके है कि कितना इम्पोर्टेंट है किसी के लिए भी अपनी बात को प्रेजेंट करना। कोई भी टीचर हैं, कोई भी स्टूडेंट्स हैं, या आप किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, जो नॉलेज आपके पास मौजूद है उसको अगर आप डिलीवर करना जानते हैं। देखें, अगर आप टीचर हैं और आपको पता है कि आपने अपना लेक्चर कैसे डिलीवर करना है तो ही वो बच्चों को समझ आ सकेगा, तब उसका फायदा होगा। इसी तरह आप स्टूडेंट हैं, आपने कोई चीज सीख ली है तो आप उसको कैसे प्रेजेंट करना है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और इसी के ऊपर आज हम बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ प्रेजेंटेशन, उसमें 5 W's हैं, इसको याद रखें। व्हाई, हु, वेयर, व्हेन एंड व्हाट। कि जो आप प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं वो क्यों दे रहे हैं, उसका मकसद क्या है। अगर आपको उसका मकसद पता है तो आप अच्छे तरीके से अपनी चीज को प्रेजेंट कर सकेंगे। हु, आपकी जो प्रेजेंटेशन है वो किसके लिए है। फॉर एग्जाम्पल, मैं अभी प्रेजेंट कर रहा हूं तो मैं किसके लिए प्रेजेंट कर रहा हूं, मैं उन टीचर्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, या वो लोग जो डेली बेसिस पे लोगों से इंटरेक्ट करते हैं उनके लिए। तो ये आपको पता होना चाहिए कि किसको आपने प्रेजेंटेशन देनी है। वेयर, आप किस जगह पे प्रेजेंट करने जा रहे हैं अपनी चीज को, ठीक है। कौन से ऐसे लोग हैं जिनको आपने अपनी बात समझानी है। अगर वो कम पढ़े लिखे हैं तो अपनी बातों का इस्तेमाल ऐसा करें कि वो उनको भी समझ आ जाए, ठीक है। तो आपने ये चीज का ख्याल रखना है। उसके बाद आपने देखना है व्हेन, कि आपकी प्रेजेंटेशन है कब, उस वक्त का आपने तयन करना है। और व्हाट, कि आपने क्या चीजें उसमें डिस्कस करनी है, ठीक है। ये 5 W's को आपने ज़हन में रखना है जब भी आपने कोई चीज भी प्रेजेंट करनी है। उसके बाद क्या ऐसी चीजें हैं, ठीक है, जो आपकी प्रेजेंटेशन के अंदर होनी चाहिए। तो उस पे नंबर 1 पे आता है क्लैरिटी ऑफ थॉट्स। आप बिल्कुल क्लियर होने चाहिए कि आपने किस चीज के ऊपर प्रेजेंटेशन देनी है। यानी कि आपको खुद पता होना चाहिए सबसे पहले कि मैं किस बारे में प्रेजेंटेशन देने जा रहा हूं, ताकि आप टॉपिक के साथ जुड़े रहें। ऐसा ना हो कि एक चीज के ऊपर आपने प्रेजेंटेशन देनी है लेकिन आप बार बार अपने टॉपिक से हट जाते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपके माइंड के अंदर ये चीज होनी चाहिए कि मैं किस चीज के ऊपर प्रेजेंट करने जा रहा हूं, ठीक है। एंड नेक्स्ट इज गुड कम्युनिकेशन एंड बॉडी लैंग्वेज। जो भी कम्युनिकेशन का तरीका है वो आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, आप उर्दू में कोई प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, अगर आप इंग्लिश में देना चाहते हैं या किसी भी और जुबान में देना चाहते हैं तो आपका जो कम्युनिकेशन है वो अच्छा होना चाहिए। अगर आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होंगे तभी जो आपकी ऑडियंस है वो आपकी बात को बेहतर तरीके से समझ सकेंगे। एंड साथ ही उसके है बॉडी लैंग्वेज। आपकी अपनी बॉडी लैंग्वेज जो है वो बिल्कुल प्रॉपर होनी चाहिए। आपने जो आई कांटेक्ट करना है ऑडियंस के साथ वो अच्छा होना चाहिए। फिर आपने जो भी कोई चीज समझानी है उसमें अपने हाथों का आपने जो इस्तेमाल करना है, या और जो आपने एक्सप्रेशंस देने हैं वो बिल्कुल भी फेयरलेस होने चाहिए, और आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट होने चाहिए। बॉडी लैंग्वेज को आपने बेहतर तरीके से यूटिलाइज करना है अपनी प्रेजेंटेशन के लिए। तो ये तो पार्ट था हमारा पहला, जो चीजें आपने ज़हन में रखनी है। अब आपकी प्रेजेंटेशन जो है उसकी कितने हम उसको चीजों में डिवाइड कर सकते हैं। उसमें क्या होगा, उसकी ओपनिंग, मिडिल पार्ट होगा उसका, और लास्ट में आप अपनी बात को कंक्लूड करते हैं, ठीक है। जैसे अभी मैं चाह रहा हूं कि मैं आपको चीजें समझा भी दूं और आपका ज्यादा वक्त भी ना लूं, तो इसलिए मैं देखूंगा कि मैंने ओपनिंग कैसे करनी है। ओपनिंग में जैसे मैंने अभी आपको बताया कि आज जो हमारी प्रेजेंटेशन स्किल्स के हवाले से ये सारी बातचीत होने वाली है, ये मेरी ओपनिंग थी, ठीक है। तो आपने इंट्रोडक्शन देना है कि मैं किस तरीके से क्या बात करने लगा हूं, और फिर जब भी आपने कोई कहीं भी अपनी प्रेजेंटेशन देनी है तो आपने कोशिश करनी है कि पहले आप ऑडियंस को अपने साथ इंगेज करें। आप ऑडियंस को जब इंगेज करेंगे, जैसे स्टूडेंट्स हैं तो स्टूडेंट क्लास में बैठते हैं और टीचर क्लास में जाते हैं, तो सबसे पहले आप उनको बताएं कि आज मैं इस हवाले से आपसे बात करने लगा हूं। आज का जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है।
اگر آج کے ٹاپک میں آپ نے اچھے طریقے سے سمجھ لیا تو انشاءاللہ بورڈ کے پیپرز میں یا اینول پیپرز میں یا جب بھی آپ کے پیپر ہوں گے یہ والا کوشچن آنا ہے تو آپ دیکھیں گے بچے ایک دم سے اٹینٹو ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آبجیکٹ آف پریزنٹیشن کہ ہمارا مقصد کیا ہے. انٹروڈکشن میں آپ بتا دیں گے کہ ہمارا مقصد کیا ہے اس چیز کا. آج جو ہم پریزنٹیشن یہاں پہ دے رہے ہیں اس سے ہمارا کیا مقصد ہے وہ آپ نے پہلے بتا دینا. نیکسٹ پوائنٹ ہے آپ کا مڈل. اور مڈل پہ جانے سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جب بھی آپ کی پریزنٹیشن دیں تو کوشش کریں 3 to 5 منٹس میں اپنا انٹروڈکشن جو ہے اس کو مکمل کر لیں. ٹھیک ہے. اس سے زیادہ انٹروڈکشن نہیں ہونا چاہیے. جب آپ مڈل میں جائیں گے تو مین اسٹڈی آف پریزنٹیشن کہ اب آپ یہاں پہ ڈسکس کریں گے کہ آپ نے جس بارے میں بات کرنی ہے اس کے حوالے سے آپ بات کریں گے. فار ایگزامپل اگر ایک اسٹوڈنٹ ہے اور وہ پریزنٹیشن دے رہے تو وہ کیا کریں گے اپنے انٹروڈکشن کے بعد وہ پھر اگر ریسرچ کے اوپر کوئی چیز ہے کوئی تھیسس کے حوالے سے کوئی بات چیت کر رہے ہیں تو وہ پھر بتائیں گے کہ میں نے یہ والے ریسرچ پیپرز پڑھے اور ان میں سے میں نے یہ چیزیں سیکھی ہیں یا میری جو اسٹڈی ہے اس میں سے میں نے یہ کنکلوژن لیا ہے وہ آپ سب کو بتائیں. ٹھیک ہے. تو یہ مین فوکس ہو گیا کہ جب بھی آپ کوئی پریزنٹیشن دیں گے تو مڈل میں آ کے یہ جو آپ کا مڈل پارٹ ہوگا اس میں آپ نے وہ سارا ایکسپلین کرنا ہے اس چیز کو کہ میں نے یہ چیزیں آبزرو کی ہیں اور ساتھ میں پھر آپ نے ایگزامپلس دینی ہیں اور ویژول ایڈز. اب ویژول ایڈز میں کیا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. آپ کوئی پروجیکٹر یوز کر سکتے ہیں آپ چارٹس یوز کر سکتے ہیں یا اور جو کسی قسم کے ویژول ایڈز ہیں دکھا کے. ٹھیک ہے. کارڈز کے تھرو جو بھی آپ نے یوز کرنا ہے وہ آپ مڈل پارٹ کے اندر کریں گے. سمجھ آ گئی. اس کے بعد بیٹا آپ نے ایگزامپلس دینی ہے کہ میں نے یہ تھیسس کے لیے جو ریسرچ پیپر پڑھے تو اس میں ایگزامپلس جو آئیں ان کو کوٹ کریں اپنے مڈل پارٹ کے اندر. اب آپ کا اوپننگ کا پارٹ بھی ہو گیا آپ کا مڈل پارٹ بھی ہو گیا. پھر آپ آ جائیں گے کنکلوژن پہ. اور کنکلوژن پہ جانے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اس پارٹ کو آپ کوشش کریں کہ 20 منٹس لے لیں زیادہ سے زیادہ. 20 منٹس میں آپ اپنی چیز کو مکمل کریں جو بھی پریزنٹ آپ کرنا چاہتے ہیں جو بیسک اس کے اندر چیز آپ سمجھانا چاہتے ہیں وہ سمجھائیں. وہ سمجھانے کے بعد جب آپ کنکلوژن پہ آئیں گے تو آپ نے اپنے ٹاپک کو سمرائز کرنا ہے کہ جتنی بات چیت آپ نے ابھی تک کی ہے اس کو آپ نے ایک دفعہ پھر سے تھوڑا کر کے آپ نے بتا دینا ہے. فار ایگزامپل ہم نے پہلے ڈسکس کیا پریزنٹیشن سکلز پھر فنکشن پھر کیا دو چیزیں ہمیں ریکوائرڈ ہیں. اس کے بعد ہم نے دیکھا 3 پارٹس میں ہم نے اس کو ڈیوائڈ کیا. فرسٹ از اوپننگ اس کے جو پوائنٹس تھے ان کو ڈسکس کیا پھر مڈل اور اب ہم کنکلوژن پہ بات کریں اور کنکلوژن کا جو ٹاپک ہے سمرائز دا ٹاپک. تو میں نے آپ کے سامنے چیزوں کو بڑی جلدی سمرائز کر دیا. ٹھیک ہے. اور لاسٹ میں پھر آپ اپنی آڈینس کا تھینکس کریں گے اور جو بھی آرگنائزیشن ہے یا آپ کے ٹیچر نے آپ کو کہا کہ آ کے پریزنٹیشن دیں آپ اپنے ٹیچر کا تھینکس کریں اپنی آڈینس کا تھینکس کریں اور اس کے بعد آپ اپنی جو پریزنٹیشن ہے اس کو بڑے اچھے اور کانفیڈنٹ طریقے سے ختم کر دیں. تو میں امید کرتا ہوں یہ جو آپ کو میں نے پریزنٹیشن سکلز سکھائی ہیں ان کو آپ فالو کریں گے. ٹھیک ہے. اور یہ آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگا. اگر آپ ان پوائنٹس کی کوئی اسکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں تو یو آر مور دین ویلکم. آپ لے سکتے ہیں ان کا اسکرین شاٹ اور ان پوائنٹس کو مد نظر رکھیں اور پھر اپنی پریزنٹیشن کو تیار کریں. انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.